आजम है, वो हमारे फारूक आजम है, जिनके अदल और इंसाफ का क्या कहना है, जिनकी हुकूमत का क्या कहना है। 22 लाख मुरब्बा मील पर बैठ करके मदीने की सरजमीन पर आप हुकूमत किया करते थे, और आपकी हुकूमत का ये आलम था कि जमीन पर भी हुकूमत करते थे, आसमान पर भी हुकूमत करते थे, आगों पर भी हुकूमत करते थे, पानी पर भी आप हुकूमत किया करते थे। इंसान बना है 4 चीजों से, आग, पानी, मिट्टी, हवा, 4 चीजों से इंसान बना, और हमें और आपको इन 4 चीजों की जरूरत है। अगर एक चीज भी न मिले तो इंसान को मौत आ जाएगी, इंसान मर जाएगा। एक चीज भी ना मिले, ये 4 चीजें इंसान के लिए जरूरी है, और उमर फारूक का ये मर्तबा और मकाम है कि आप चारों चीजों पर बैक वक्त हुकूमत किया करते थे। ये है हजरत उमर फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मर्तबा और मकाम कि आपने अपने दौरे सल्तनत में इस्लाम को फैलाया है, इस्लाम की तबलीग फरमाई है। अफ्रीका हो या मिस्र हो, ईरान हो या रूम हो, ये बड़े बड़े जो मुल्क थे, रूम और ईरान, बड़े बड़े रूम माने जाते थे कि बड़ी बड़ी सल्तनत है, उनसे दुनिया के लोग डरा करते थे। मगर उमर फारूक का ये मकाम था कि वहां के लोग उमर फारूक के नाम से डरा करते थे। आज दुनिया वाले अमेरिका और इजराइल से डरा करते हैं, ये पावरफुल मुल्क है। इस तरीके से 14 साल पहले मदीने की सरजमीन पर हजरत उमर बैठ करके उनके नाम का डंका रूम और ईरान में बजा करता था। तारीख में आता है कि रूम और ईरान की औरतें जब अपने बच्चों को सुलाती थी और बच्चे नहीं सोते थे, तो वो औरतें कहती थी, ऐ बच्चों सो जाओ, वरना उमर बिन खत्ताब आ जाएगा, उमर बिन खत्ताब आ जाएगा। ये हजरत उमर फारूक आजम के नाम का दबदबा है। इस तरीके से हजरत उमर फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वो ज़ाते बाबरकत है, जिनकी अजमतों का क्या कहना है कि आपने अपने दौरे सल्तनत में जब मस्जिद अक्सा को फतेह करने के लिए लश्कर जर्रार भेजा था, और उस लश्कर ने तकरीबन 4 महीने तक मुहासरा किया, बैतुल मुक़द्दस का 4 महीने तक मुहासरा किया। और वहाँ के पादरियों ने जब ये देखा ये मुहासरा उठने वाला नहीं है, जंगो जदाल हो सकती है, तो उन लोगों ने कहा, ऐ मुसलमानों, तुम अपने रहनुमा को यहाँ पे बुलाओ, हमारी किताबों में जो लिखा है उसी के मुताबिक अगर तुम्हारा रहनुमा होगा, तुम्हारा अमीर होगा, तो हम ये शहर तुम्हारे हवाले कर देंगे, मस्जिद अक्सा तुमको दे देंगे। जब उन लोगों ने ये कहा, हजरत इब्ने जरा ने, वहाँ के जो गवर्नर थे, लश्कर लेकर गए थे, उन्होंने खत लिखा उमर फारूक को, मदीने की सरजमीन पर खत आया। उमर फारूक ने खत पढ़ा, पढ़ने के बाद कहा, ठीक है मुझे चलना है। आपने अपने गुलाम सालिम को लिया, एक ऊँटनी ली, सिर्फ एक ऊँटनी, और आपने यह हद कर लिया, ऐ मेरे गुलाम, एक दिन तुम सवार होना, मैं ऊँट की नकीर पकड़ के चलूंगा, फिर मैं बैठूंगा, तुम ऊँट की नकीर पकड़ के चल लेना। इस तरीके से उमर फारूक ने अदल इंसाफ फरमाया है कि आज भी तारीख गवाह है कि शायर कहता है, दुनिया अदालत में तेरा नाम रहेगा। दुनिया अदालत में जहां जहां ये दुनिया की अदालतें कायम है, वो लोग भी उमर फारूक के लेटरों को पढ़ते हैं। आज ये पुलिस का महकमा है, फौजी छावनियां है, अपने देश को बचाने के लिए हमारे हिंदुस्तान के जो फौजी है, इस्लाम की हिफाजत करने के लिए जो फौजें कायम की गई हैं, ये सबसे पहला काम मदीने में बैठकर हजरत उमर फारूक ने अंजाम दिया है। उमर फारूक ने फौजी छावनियां कायम की थी, पुलिस का महकमा बनाया था, आपने मुसाफिर खाने तामीर करवाए थे, मक्का शरीफ में आपने मुसाफिर खाने बनवाए थे। इस तरीके से ये हजरत उमर फारूक आजम का मर्तबा मकाम है कि शायर कहता है, दुनिया अदालत में तेरा नाम रहेगा, फारूक तेरे नाम से इस्लाम रहेगा, फारूक तेरे नाम से। जब ये काफिला मस्जिद अक्सा के करीब पहुंचा था, सहाबा किराम आगे बढ़े, और उस वक्त बारी क्या थी, हजरत डोली पकड़ेंगे, गुलाम ऊंट पर सवार होगा,
اور یہ منظر جب وہاں پر ہوا تو غلام ہاتھ جوڑ کے کھڑا ہو گیا اور عرض کیا یا امیر المومنین اب ہم شہر میں داخل ہو گئے، شہر والے دیکھیں گے تو کیا کہیں گے کہ آقا نیچے ہے اور غلام اوپر ہے، آقا اونٹ کی نکیل پکڑے ہے، غلام اوپر بیٹھا ہے۔ ہاتھ جوڑ کے عرض کیا اے آقا آپ اوپر بیٹھیے، لیکن آپ نے فرمایا اے میرے غلام تجھے معلوم ہے یہ میرا انصاف ہے، یہ میرا انصاف ہے، میرا عدل ہے، اس لیے تم اوپر بیٹھا رہا، میں نکیل پکڑ کے چلتا ہوں۔ جیسے ہی شہر میں داخل ہوئے لوگوں نے دیکھا، کہا اے پادریوں دیکھو یہ ہمارے امیر المومنین ہے۔ ان لوگوں نے دیکھا کہ جو اونٹ پر سوار ہوں گے وہی ہوں گے، لیکن غلام نے عرض کیا اے لوگوں سنو، میں تو غلام ہوں، ہمارے آقا نیچے چل رہے ہیں، اونٹ کی نکیل پکڑ کے چل رہے ہیں۔ غلام نے پکار کے آواز دی تھی تو پادریوں نے اپنی کتاب کھول کے دیکھا، یہی منظر کتاب میں لکھا تھا کہ جو اس قلعے کو اور اس شہر کو فتح کرے گا وہ اونٹ کی نکیل پکڑ کے چلے گا۔ پھر اس کے بعد انہوں نے حضرت عمر کا چہرہ دیکھا، آپ کا جلوہ دیکھا، تو بیت المقدس کی چابیاں عمر فاروق کے دامن میں ڈال دی۔ جنگ نہیں ہوئی، لڑائی نہیں ہوئی، یہ عمر فاروق کا دبدبہ ہے اور یہ عمر فاروق کا مرتبہ و مقام ہے کہ صرف قرآن میں نہیں بلکہ قرآن سے پہلے جو کتابیں اللہ نے اتاری تھی، توریت ہو، زبور ہو، انجیل ہو، ان کتابوں میں عمر فاروق کا تذکرہ ہوگا، عمر فاروق اعظم کا تذکرہ ہوا کرتا تھا، صدیق اکبر کا تذکرہ کیا جاتا تھا۔ یہ حضرت عمر فاروق اعظم ہے۔ یہ تو آپ نے کئی جگہوں پر اسلام کے کھمبے گاڑے ہیں، اسلام کے جھنڈے گاڑے ہیں۔ اب آئیے میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ حضرت عمر فاروق اعظم کی ذات بابرکت ہے کہ آپ پانی پر بھی حکومت کیا کرتے تھے۔ آپ کے ہی دور میں مصر کی سرزمین فتح ہوئی تھی اور عبداللہ حضرت عمرو بن عاص وہاں کے گورنر ہوئے۔ مصر کی سرزمین پر ایک دریا ہے جس کا نام دریائے دجلہ کہا جاتا ہے۔ وہ ایسا دریا کہ جو سال میں ایک مرتبہ سوکھ جایا کرتا تھا۔ پھر مصر والے ایک خاندان تھا، اس خاندان کی نوجوان لڑکی کو تیار کرتے تھے، اس کے ماں باپ کو راضی کرتے تھے اور اس لڑکی کو اچھے سے کپڑے پہنا کر، عمدہ نفیس پوشاک پہنا کر کے، زیور سے آراستہ کر کے اس دریائے دجلہ میں ڈال دیا کرتے تھے۔ اس کے بعد وہ دریا جاری ہوا کرتا تھا۔ اگر لڑکی نہ ڈالی گئی تو وہ دریا سوکھ جایا کرتا تھا۔ جب حضرت عمرو بن عاص نے مصر کو فتح کر لیا، اسلامی حکومت مصر پر قائم ہو گئی، تو وہی تاریخ آ گئی کہ مصر کا دریا سوکھنے لگا۔ لوگ آئے حضرت عمرو بن عاص کے پاس اور انہوں نے کہا ایسا ایسا معاملہ ہوتا ہے، آپ مجھے اجازت دیتے ہیں؟ تو آپ نے کہا اے مصر والوں سنو، یہ میرا اسلام ہے اور اسلام ان چیزوں کی اجازت نہیں دیتا۔ آپ نے منع فرما دیا، لوگ مان گئے۔ پھر کچھ دنوں کے بعد میں چاند کی وہی تاریخ آئی اور دریائے دجلہ کا پانی سوکھ گیا۔ جب پانی سوکھ گیا لوگ پریشان ہونے لگے، لوگ آپ کے پاس آئے، کہا دیکھو میرے ساتھ دریا سوکھ گیا ہے۔ تو آپ نے کہا یہ کیسے ہوا؟ تو آپ نے ایک خط حضرت عمر فاروق کی بارگاہ میں لکھ کر بھیجا کہ اے امیر المومنین، یہاں کا معاملہ تو بڑا عجیب ہے، یہاں کا دریا سوکھ جاتا ہے سال میں، یہاں کے لوگ نوجوان لڑکی کو بھیڑ چلاتے ہیں، دریائے دجلہ میں ڈالتے ہیں، جب پانی جاری ہوتا ہے تو عمرو بن عاص نے خط لکھ کے مدینے بھیجا اور میرے آقا، ہم سب کے آقا امیر المومنین حضرت عمر فاروق اعظم نے کیا کیا؟ اے مسلمانوں، آپ نے مدینے میں بیٹھ کر 2 خط لکھے۔ ایک خط عمرو بن عاص کے نام، کہا اے عمرو بن عاص تم نے بہت اچھا جواب دیا ہے، بے شک ہمارا اسلام ان برائیوں کو مٹانے کے لیے آیا ہے، مذہب اسلام ان برائیوں کو مٹانے کے لیے آیا ہے۔ اور آپ نے دوسرا خط دریائے دجلہ کے نام لکھا۔ آپ نے کیا لکھا؟ اے دریائے دجلہ، اگر تو اپنے آپ سے جاری ہوتا ہے تو تم جاری نہ ہونا، اور اگر تم اللہ کے حکم سے جاری ہوتا ہے تو میں تجھے اللہ کا واسطہ دیتا ہوں کہ تو جاری ہو جانا۔ آپ نے یہ خط لکھ کر مصر بھیجا اور مصر میں جب یہ خط پہنچا، عمرو بن
साथ में तमाम लोगों को लेकर के गए और कहा आए लोगों देखो ये अमीरुल मोमिनीन का खत दरियाए दजला के नाम आया है। आए लोगों चल के देखो, अमर बिन साद ने लोगों को साथ में लिया और दरियाए दजला में डाल दिया। कुछ ही देर के बाद में लोगों ने क्या देखा कि उस दरिया में पानी के चश्मे फूट पड़े और ऐसा चश्मा जारी हुआ कि तब से लेकर अब तक और सुबह कयामत तक उस दरिया का पानी कभी नहीं सूखेगा। तब से लेकर अब तक और कयामत तक दरिया दजला का पानी कभी नहीं सूखेगा। और एक तारीख में तो ये आता है, एक जिन था और कुछ जादूगर लोग थे